अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। दीवाने गालिब पेश कर रहा हूँ मुख्तलिफ अल्फाज और मानी के साथ। और इसकी पहली वीडियो में मैंने मुख्तसर तारुफ पेश किया और दूसरी वीडियो में हमने इसकी पहली गज़ल के पहले 3 अशार जो मैंने आपके सामने पेश किए थे, अब उसकी गज़ल जो है उसके आखिरी 2 अशार और जो है वहाँ से खिदमत है। इसका चौथा शेर है कि आगही दामे शुनीदन जिस कदर चाहे बिछाए। आगही दामे शुनीदन जिस कदर चाहे बछाए, मुदा अनका है अपना अपने आलम तकरीर का। आखिरी शेर और मकता है कि बस के हूँ गालिब असीरी में भी आतशे ज़ेर पा। बस के हूँ गालिब असीरी में भी आतशे ज़ेर पा, मुए आतश दीदा है हल्का मेरी जंजीर का। मुझे पता है कि बहुत सारे मेरी तरह आप लोग ऊपर से गुजर गए होंगे दोनों शेर, पर देखते हैं इनका मानी देखते हैं और फिर जो है वो देखते हैं, मतलब समझने की कोशिश करते हैं कि आगही दामे शनीदन जिस कदर चाहे बचाए। आगही दाम यानी आगही यानी शाऊर, अकल, इल्म, वाकफियत, और दाम होता जाल। शनीदन खबर कह सकते हैं हम इसको, समात कह सकते हैं, कहा जा सकता है कि दामे शनीदन समात का जाल। और बिछाना तो बिछाएगा आपको पता ही है। तो आगाही यानी जो वाकफियत है वो समात का कुछ जाल बछा रही है। अगला मिसरा देते हैं कि मुद्दा यानी गर्ज, मंशा, मर्जी जो है, अनका है मुद्दा, अनका है अपने आलमी तकरीर का। अनका एक फर्जी, एक ख्याली परिंदा है। कहते हैं कि उसकी गर्दन लंबी होने के बायस जो है उसको अनका कहा जाता है। उसका नाम मौजूद है लेकिन परिंदा ना पायद, इसलिए इससे मुराद है ना पायदार, यानी पायदार रह गई, ना पायदार आप इसको कह सकते हैं। और दूसरे शेर में देखिए कि बस के हूँ गालिब असीरी में भी आतश ज़ेरे पा। असीरी कैद, आतश आग को कहते हैं, और ज़ेरे पा पाँव के नीचे। तो मुँह आतश दीदा, मुंह बाल को कहते हैं आतश दीदा, ऐसा बाल जिसको आग ने छुआ हो, और जो आग जब उस बाल को छूती है तो वो एक सर्कल सा, एक जो है वो एक हल्के की शक्ल इख्तियार कर लेता है। हल्का मेरी जंजीर का, नहीं वो जंजीर जो पाँव में पड़ी हुई है। तो मुँह आतश दीदा यानी वो बाल जिसको आग ने छुआ। तो ये इसके मुख्तसर मानी थे। और देखते हैं कि आगाही दामे शुनीजन जिस कदर चाहे बचाए। यानी आगाही यानी अक्ल इल्म हमारा मकसद फांसने के लिए समाज के कितने ही जाल फैला दे। यानी आगाही जो है, अक्ल जो है, हमारा जो मकसद को जो है वो फांसने के लिए, हमारा मकसद जांचने के लिए जितने मर्जी जो है वो जाल बिछाए, मगर वो हमारे मफहूम व मुतालिब को कैद नहीं कर सकती, उसको फांस नहीं सकती। यानी हम जो कुछ कहते हैं उसका मफहूम व मतलब बुलंद है, मुद्दा अनका है, यानी हम हमारा जो मुद्दा है वो अनका की तरह है कि नापायद है। अनका की तरह नापायद कहना भी ना, बल्कि शायर का ये मतलब है कि हम जो कुछ कहते हैं उसका मतलब कुछ नहीं। मकसूद ये है कि हमारा मतलब इतना दकीक और नाजुक होता है कि उस तक आम इल्म अक्ल की रसाई नहीं हो सकती। इसी मजमून को उन्होंने एक और अपने फारसी शेर में भी कहा है, जिसका कोई मतलब इस तरह बनता है कि यानी हम तेज उड़ने वाले हुमा हैं, और हमारी परवाज जो है, हम तेज उड़ने वाले परिंदे हैं, और हमारी आवाज़ में इस कदर गर्मी है, हमारी परवाज में इस कदर गर्मी है कि साया भी ज़मीन पर नहीं पड़ता बल्कि धुआं बनकर ऊपर निकल जाता है। मतलब ये है कि जो शख्स हमसे फैज़ हासिल करना चाहे उसे बुलंदी पर आना चाहिए, अपनी जगह पर बैठकर हमारे नीचे उतरने का इंतजार न करना चाहिए। तो आगही दाम शुनीदन जिस कदर चाहे बचाए, मुद्दा अनका है अपने आलमी तकरीर का। कि हमारा जो बोलने का जो असल मकसद है वो उस परिंदे अनका की तरह है कि जो एक ख्याल है, पता नहीं सही है कि नहीं है, यानी किसी के मतलब में, किसी के
سمجھ میں وہ اس طرح نہیں آ سکتا۔ یہی اس کا میرے حال میں مطلب بنتا ہے۔ آگے جو اہل علم جو لوگ ہیں وہ اس سے زیادہ اس کو اگر کھودنا چاہیں تو کھود سکتے ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں کہ مکتا اس کا ہے کہ بس کہ ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، ہوئے آتش دیدہ ہے ہلکا میری سنجی کا، کہ بس کہ ہوں غالب اسیری میں بھی۔ اب یہاں پہ غالب کہتے ہیں کہ میں قید میں بھی بے قرار ہوں، بس کہ ہوں غالب اسیری میں بھی، میں قید میں بھی بے قرار ہوں، اس طرح بے قرار ہوں جس طرح یعنی پاؤں کے نیچے اگر آگ رکھ دی جائے تو بندے کو کوئی کیسے چین آ سکتا ہے، تو کہتا ہے اسی طرح اسیری میں بھی میرے ساتھ یہ ہے کہ جیسے میرے پاؤں کے نیچے جو ہے وہ آگ ہے، اور جو زنجیر میں اس طرح بے قرار ہوں، جو زنجیر میرے پاؤں میں ڈالی گئی ہے اس کی ہر کڑی میری آتش زیر پا ہونے کے باعث وہ آتش دیدہ کہ اس بال کی سی ہو گئی ہے جس کو آگ نے چھوا ہو، یعنی بالکل کمزور ہے، میری بے قراری کو روک نہیں سکتا۔ یعنی کہتے ہیں کہ میں قید میں بھی مجبور محض نہیں ہوں، یہ جو آپ کی زنجیر ہے یہ میرے لیے بوئے آتش دیدہ ہے، یعنی وہ بال ہے جو جس کو آگ نے پہلے ہی جلا کے جو ہے وہ ایک بالکل چڑمڑ سا گیا ہے، اور جو میری جو زنجیر ہے یہ بالکل اس کے مترادف ہے، اور میں جب چاہوں اس کو توڑ سکتا ہوں۔ یعنی مراد یہی ہے کہ اگرچہ دنیا سے تعلق کی زنجیر میرے پاؤں میں پڑی ہوئی ہے، لیکن میرا عشق ربانی اس قدر پختہ ہے کہ وہ زنجیر مجھے حقیقی راستے سے روک نہیں سکتی۔ یہ معنی بھی لیا جا سکتا ہے کہ ویسے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، بوئے آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا۔ گرچہ اس دنیا کی تعلق، اس دنیا کی محبت کہہ لیں آپ اس کو، اس دنیا کا جو بسط مجبوری جتنی عمر ہے وہ اس کی جو بیڑی ہے وہ پاؤں میں پڑی ہوئی ہے، لیکن میرے اندر جو عشق ہے، وہ اندر جو یعنی خالق حقیقی کو ملنے کی تمنا ہے وہ اتنی پختہ ہے، وہ اس قدر بلند ہے کہ یہ جو زنجیر ہے یہ میرے سامنے جو ہے وہ بالکل ایک موئے آتش دیدہ جو ہے مجھے معلوم ہوتی ہے، اور یہ زنجیر مجھے حقیقی راستے پہ چلنے سے روک نہیں سکتی۔ تو یہ تھی پہلی غزل، اور اس پہ غزل ختم کرنے سے پہلے اس غزل کو دوبارہ سے پیش کرتا ہوں، اور بغیر مطلب کے، تاکہ آپ لوگوں کو اب اس کا مطلب صحیح سیدھا سمجھ آ سکے، بغیر معنی اور تشریح کو دیکھے، کہ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، قاضی ہے پیرہن ہر پیکرے تصویر کا، اور کاوے کاوے سخت جانی ہے تنہائی نہ پوچھ، صبح کرنا شام کا لانا ہے جو شیر کا، اور جذبہ بے اختیار شوق دیکھا چاہیے، سینہ شمشیر سے باہر ہے دم شمشیر کا، اور آگہی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے، مدعا عنقا ہے اپنے عالم تقریر کا، اور بکتا بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، ہوئے آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر اگلی غزل کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔